बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम पहुंचे। आज 12 अगस्त बुधवार है। 3 मौज़ूआत लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कोशिश करूंगा कि इंतहाई इख्तिसार के साथ मैं इन तीनों मौज़ूआत के बातन में आपको ले चलूँ। हमारा पहला मौजू होगा कि जिस पर मैं आपके सामने अपनी मारूज़ात, अपनी खबर तबसरे के साथ रख चुका हूँ, इमरान खान की जेल के अंदर जिंदगी, शब-ओ-रोज़ और सेहत के बारे में। दोस्तों ने मुतालबा किया है, बल्कि फ़ोन मुझे आए हैं कि आप ऐसे करें कि बड़ी तशवीश पाई जाती है, इस पे ज़रा मज़ीद वज़ाहती प्रोग्राम करें। लिहाजा इस मौजू पर आज मैं फिर बात करूँगा कि ये खबर क्या थी, ये खबर क्यों थी, ये खबर दी जानी चाहिए थी या नहीं दी जानी चाहिए थी, इसका सोर्स क्या था, ये मैं वजाहत के साथ आज आपके सामने रख दूंगा। कल परसों जब ये खबर आई है, मैं आपको इमरान खान के बारे में उनकी खैरियत की इतला देता रहा। हमारा दूसरा मौजू होगा कि एक नौजवान ने अकेले GH के ऊपर हमला कर दिया है। अब ये 9 मई वाला ऐसे लगता है कि इनके पास कोई हरबा आ गया है। अब 9 मई के हवाले से जब मैं देखता हूँ तो ये मैं मुआजना करूँगा, अगर ये इसे 9 मई बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर इसका मतलब कुछ और होगा, तशरीह कुछ और होगी, तौजीह कुछ और होगी, मेरी ताबीर कुछ और होगी। अदरवाइज एक नया नुक्ता नज़र, एक नया एंगल है जिससे मैं इस वाक़े को देखता हूँ, वो मैं आपके सामने रखूँगा, कौम के सामने रखूँगा। मेरा तीसरा मौजू होगा कि ये सुहेल अफरीदी क्या कर रहा है। आज इस्लामाबाद में क्या हुआ वो भी आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के बाहर क्या हुआ वो भी आपकी समाअत की मैं नज़र करूंगा। तो आइए सबसे पहले हम लेते हैं इस मौजू को कि वजाहत सईद खान मौसूफ एक सहाफ़ी हैं, बाहर मुकीम हैं और व्लॉग करते हैं। उन्होंने इंतहाई गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया है कि एक खबर नशर कर दी, अपने ऊपर वो एक गमो अंदोह के लश्कर हैमजन करके आंखों में और रुखसारों पर, लफ्जों के अंदर भी दर्द, गम, अफसुर्दगी कि जैसे ये वाकया हो चुका, अल्लाह ना करे, जो कभी नहीं होगा, जिद्दा रहेगा, नाज़िन करम लिख कर रखनी। उससे बहुत बड़ा काम लेना है खान से। अल्लाह तबारक व तआला ने इस पाकिस्तान को कायम रखना है, अल्लाह तबारक व तआला ने। इसलिए ये उसकी तरबियत है जो हो रही है, एक भट्टी है, एक कुठाली है जिसमें से वो गुजारा जा रहा है, गुजर चुका है, सब इम्तिहान पास कर चुका है। अब के वो वक्त है कि वो आपके और मेरे दरमियान होगा इंशाअल्लाह, ये याद रखिए। लेकिन आइए, ये खबर, मेरा ज़ाती ख्याल है कि जिस तरह खबर बयान की है वो सारे का सारा झूठ था, वो कंकॉक्टेड स्टोरी थी। वजाहत सईद खान के मुताबिक GHQ में फ़राइज़ अंजाम देने वाले 3 आला अफसरान ने उन्हें बताया कि उनका ख्याल है, अच्छा उन्हें भी खबर नहीं, उनका ख्याल है कि इमरान खान को फारग कर दिया गया। इमरान खान अब इस दुनिया में नहीं, इमरान खान ना हुआ, किसी बच्चे का खिलौना हो गया। एक तो उनकी अकल पर हैरानी, वो अकल तो है ही नहीं ना, ये सारी कंकॉक्टेड स्टोरी है। नाज़रीन किराम, ये मैं आपको बता दूं कि 3 अफराद ने बताया कि उन्हें खदशा है, ऐसी बातें होती हैं GHQ के अंदर कि इमरान खान तो इस दुनिया से जा चुका है, और उसने ये खबर दे दी। और इस खबर का उसे ये इल्म नहीं कि क्या गुजरी होगी इमरान खान को मोहब्बत करने वाले, मोहब्बत नहीं, इश्क भी छोटा लफ्ज पड़ गया। नाज़रीन किराम, एक खातून मिली एवें, ये जब मैं पाकिस्तान में था तो इमरान, तो उसने बताया कि मैं तहज्जुद के वक्त, पहले मुझसे तहज्जुद कभी पंजाबी कहते खुंज जाती सी, अब जबकि इमरान खान पर ये हालत तारीख हुई है, ये खबरें हमें मिलती हैं कि ये जुल्म और ये सितम हो रहा है उसके साथ, मैं एक भी तहज्जुद मिस नहीं करती मेरा भाई, और उठ के फिर झोली उठा लेती हूँ, रो रो कर अल्लाह से उसके लिए दुआएं करती। इसकी तमीम कर लीजिए, इसे जनरलाइज कर दी, लाखों करोड़ों बहनें, माएँ, बेटियां उसके लिए दुआ करती हैं, और उसकी मोहब्बत, इश्क और दर्द के रिश्ते में बंधी हुई है इमरान खान के साथ। इसी तरह नौजवान है, वो तो पागल हैं। आप कहेंगे कि पागल हैं तो निकलते क्यों नहीं? नाज़रीन किराम, जरा सब्र कीजिए, निकलने का वक्त आ गया। आप देखिए तो सही, जरा एक प्रोसेस है, वो जरा मुकम्मल हो लेने दे। आप कहेंगे मुकम्मल और प्रोसेस क्या होगा? हाँ है, ये बेहयाई का सारे का सारा मंजर, इसे तश तश बाम होने दे, ये हो रहा है। निकलेगी कौम, निकलेगा नौजवान। नाज़रीन किराम, उन नौजवानों पे क्या गुजरी होगी, और उन बुजुर्गों पे क्या गुजरी होगी, और उन अपाहज लूले लंगड़ों पे क्या गुजरी होगी जो एक हाथ में PTI का झंडा पकड़ के एक हाथ से अपनी वो ट्रॉली रेडी जो है उसे वो चलाते चलाते सड़कों पे वो
मस्त मलंग बने हुए हैं उसके लिए। उन बुजुर्गों का क्या हुआ होगा ये खबर सुनकर, जो उसका जिक्र करते हुए अश्कबार हो जाते हैं, उनके नाक से भी पानी बहना शुरू हो जाता है। एक मोहब्बत का समंदर है फैला हुआ पाकिस्तान के अंदर लोगों का। उनके दिलों पर क्या गुजरी, ये बहुत बड़ा जुर्म किया वजाहत सईद खान ने। ये जानते हो कि ये खबर नहीं है, या तो कोई बंदा कहता ना जी जनाब मैनू पता जी ये हो चुका है, नहीं अहमे कि उन्होंने ये खदशा जाहिर किया। भाई खदशा जाहिर किया तो अपने तक रख बाबा, क्या हो गया तुझे। फिर मेरा ध्यान किधर जाता है, मेरा ध्यान इधर जाता है कि बहुत कम ज़र्फ और छोटा अहद है जिसमें हम सांस ले रहे हैं। ये एक वारदातियों का मुल्क बन चुका है नाज़रीन इकराम। अब देखिए उसका चैनल चूंकि नहीं चल रहा, चंद हजारों में उसके व्यूअर्स हैं। अब क्या हुआ है, ये खबर ब्रेक करने के बाद, ये वारदात करने के बाद, अब जरा देखिए पूरी दुनिया में वो डिस्कस हो रहा है वजाहत सईद खान उर्फ और मारूफियत के लिए, इस पॉपुलैरिटी के लिए क्या कीमत अदा की है। इमरान खान की मौत की खबर बहुत बुरा किया है वजाहत सईद खान, माफी मांगो कौम से। और नाज़रीन इकराम मेरा आपसे वादा है, बताता हूं, मेरा सोर्स है, मुझे खबर मिलती है, मैं आपको मुसलसल बताता चला आ रहा हूं। मैंने आपको अपना सोर्स भी बता दिया है मुबहम करके कि उस तक पहुंच कोई नहीं सकता, ताकि आपको यकीन हो जाए कि ये इमरान खान बिल्कुल कायम दायम है। फिर बता देता हूं कि वजन कम हुआ है, पेट की शिकायत हो जाती है, ये भी आपको बता चुका हूं मुकम्मल तयक्कुन के साथ। हाँ, ये खबर नहीं है मुझे, ये मेरी रूहानी और वजदानी सतह पे नजूर है नाज़रीन इकराम कि इमरान खान को मारने का फैसला इन्होंने कर लिया था। इमरान खान को मारने के अमली इकदाम भी उठा लिए थे इन्होंने, वो अल्लाह बचाने वाला। अब प्रेशर इतना बना और आप फिर कहेंगे कि ये क्या आप कह रहे हैं कि किसी और जगह से भी प्रेशर आएगा, ये मत कीजिए, कुछ नहीं बचेगा इस पाकिस्तान के अंदर। ये रिपोर्ट्स हैं, कोई ईंट सलामत नहीं बचेगी, सफूफ बना देंगे, पाउडर बना देंगे लोग। एक ये उम्मीद का दिया रोशन करता हूं मैं आज आपके सामने, यकीन जानिए इमरान खान अनकरीब रिहा होने वाला है। इन सब पे जवाल के वो सिलसिले शुरू होने वाले हैं, ये हो चुके हैं कि यही जो सिलसिला इसी की लपेट में आकर, वो जो मैं कहता था कि वाकयात इकट्ठे हो रहे हैं, वाकयात बहुत इकट्ठे हो रहे हैं, ये विला किसी और जगह निकल जाएगा और तरफ चला जाएगा। नाज़रीन इकराम आप यकीन जानिए कि इनकी जिल्लत के सिलसिले शुरू हो चुके हैं, इनकी तबाही के, इनकी बर्बादी के, इनकी गुमनामी के, इनकी जिल्लत के वो सिलसिले शुरू हो चुके हैं। खत्म शुद्ध की मोहर लगने वाली है अनकरीब। और इमरान खान से अल्लाह ने काम लेना है नाज़रीन इकराम, अब यकीन जानिए, फेवर दे के मेरा यकीन कर लीजिए। ये पाकिस्तान जो आज आपको मुंतशिर होता, टूटता हुआ, बिखरता हुआ, डूबता हुआ दिखाई दे रहा है, इसी पाकिस्तान को वो खड़ा करेगा, मजबूत करेगा और शाहर तरक्की पे गामजन करेगा। ये मैं आपको बता दूं नाज़रीन इकराम, ये लिख कर रख लीजिए। ये जितनी भी जियोपॉलिटिकल सिचुएशन बनी हुई है, ये सारी की सारी इमरान खान के हक में जाएगी। आज ये भी अंडरलाइन कर लीजिए। क्या कहा मैंने, फिर सुन लीजिए। मैं ये तो नहीं कहा कि ये सारा कुछ अल्लाह ने इमरान खान के लिए किया है, नहीं, चीजें मिल जाती हैं, इत्तेफाकात है, ये वक्त है। जो कुछ भी इस इलाके में हुआ है, मेरी मुराद अमेरिका इजराइल का हमला ईरान पे, ईरान का ऐसे खड़ा होना और इज्जत और वकार की मिराज पे पहुंच जाना पूरी दुनिया के इंसानों की नजर में। अमेरिका का वो तसव्वुर ताकत का, उसका टूटना, उसका पारा पारा होना। इजराइल, उसका जो एक तसव्वुर था पता नहीं खा जाएगा, रगड़ देगा, बर्बाद कर देगा, वो भी खत्म हो गया नाज़रीन इकराम। बाकी ये छोड़े कब इसके असासे ईरान के वो बहाल होंगे, वो डीफ्रीज होंगे, तेल बेचेगा, अपनी मर्जी से बेचेगा, अपनी मर्जी की कीमत पर बेचेगा। आपने हुर्मुज़ पे तसल्लुत रहेगा ईरान का, जरा देखिए तो सही। चीन और रूस के बाद अब इस इलाके के अंदर एक तीसरी ताकत उभर रही है, फ्रेंडली पार। ये सारे का सारा मुस्तकबिल में काम आएगा इमरान खान के, ये नोट कर लीजिए। बस इतना काफी है। अब चलते हैं हम आगे अपने अगले मौजू की तरफ। नाज़रीन इकराम, पीटीआई के कारकुन जिसके पास कुछ दस्तावेजात भी वो बिली है और झंडा भी और टोपी भी और कुछ खुफिया कागजात भी, यानी वो सब कुछ लेकर वहां गया था। जरा गौर कीजिए, जिसने हमला किया जीएचक्यू पर अकेले। अब जो शुनीद है, जो अंदाजा है, वो ये है कि 9 मई की तरह ये इस वाक्य को इस्तेमाल करना चाहते हैं। याद है मैंने कहा था नाज़रीन इकराम कि याद कीजिए कि ये जो 27 सितंबर की तारीख दी है, इतने वाकयात पेश आ चुके होंगे कि वो 27 सितंबर तहरीर होकर रह जाएगा।
فضا میں، ہوا میں. یہ پہلا واقعہ آپ نے ذرا ملاحظہ فرما لیا ہے. آئیے ذرا اس کا ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ ذرا تجزیہ کریں. دیکھیے لمبا وقت نہیں ہوگا. 9 مئی کا واقعہ ہوا. عمران خان کو اگر گرفتار کرنا چاہتے تھے وہ کہتے تھے عمران خان صاحب کہ جی مجھے گرفتار کر لو، میں تو بیٹھا ہوں، وہ تو ٹانگ پہ پلاسٹر لگا ہوا ہے کہ بھئی جا کے آپ بتائیں جی اس مقدمے میں آپ مطلوب ہیں، ہم گرفتار کرنے آئے ہیں، گرفتار کر لو، لے جاؤ. لیکن مطلوب یہ نہیں تھا، پروگرام کوئی اور تھا جو طے تھا. نواز شریف اور عاصم منیر کے مابین یہ ساری ان کی حرام زدگیوں کی وجہ سے یہ عاصم منیر، جنرل عاصم منیر ان پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈال رہا؟ ڈائریکٹ سیدھا جہاں یہ پروگرام بنا تھا یہ بگڈ تھا، وہ ایریا، وہ کمرہ، وہ ماحول، ساری کی ساری گفتگو کی ٹیپیں ان کے پاس موجود ہیں. ناظرین کرام، جنرل کو جو گھر دیا گیا، جنرل کو جو میں کہہ رہا ہوں جو گھر دیا گیا کسی ملک میں، اس کا ذکر بھی موجود ہے. جو فقیروں کی طرح بالآخر 4 دفعہ نہ کر کے پھر اس نے ہاں کر لی، ٹھیک ہے جی آپ میرے بڑے ہیں. اچھا یہ ہو گیا. 9 مئی کی طرف رہتا ہوں. 9 مئی کا باقاعدہ طور پہ یہ طے ہوا. نواز شریف، چونکہ یہ تو ریٹائر ہو چکا تھا لیفٹیننٹ جنرل نا، یہ تو ایک ریٹائرڈ آدمی ہے جسے آرمی چیف بنایا گیا، نواز شریف نے بنایا. اس نے وہ پورا بلیو پرنٹ زبانی سنایا کہ کیا کریں گے، چونکہ خود بھی یہ ایم آئی کا رہ چکا سربراہ، آئی ایس آئی کا سربراہ رہ چکا، اچھا بلا وارداتیہ. اس نے پوری کی پوری کہانی وہاں سنائی کہ ہم یہ کریں گے. یعنی ہماری اطلاع ہے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ عاصم نے. ہماری اطلاع ہے کہ لوگ پاگلوں کی طرح وابستہ ہے عمران خان کے ساتھ. اسے ذرا پکڑ کے اس کے 2-4 گریبان سے گرفتاری کے وقت بٹن توڑیں گے، 4-5 تھپڑ لگائیں گے، لوگ باہر آ جائیں گے. لوگوں کو کوئی علم نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی کروا رہی ہے فوج کروا رہی ہے. لوگ فوجی تنصیبات پر چڑھ دوڑیں گے. یہ ساری گفتگو ریکارڈ ہے. ناظرین کرام، اگر میں غلط کہوں تو میں آپ کا مجرم اور اپنے خدا کا بھی مجرم. پھر وہی کیا آگے. اب میں بیان کرنے جا رہا ہوں اس واقعے کو، پس منظر میں دے رہا ہوں آپ کو ساتھ 9 مئی کا، جب عمران خان کو لوگوں نے دیکھا کہ گھرے پر لوگ مشتعل ہو گئے، بازاروں میں نکل آئے، سڑکوں پہ نکل آئے. انہیں پتا تھا جو کچھ کروا رہی ہے فوج کروا رہی ہے. پھر جو فوجی کوئی مانیومنٹ نظر آیا، کوئی نشان نظر آیا، انہوں نے مٹا دیا. انہوں نے پھر اپنے لوگ بھی شامل کر دیے، چونکہ یہ وعدہ کر کے آیا تھا کہ پوری فلم چلائے. ساری پولیس کو کہہ دیا گیا کہ آپ گھروں میں چلے جائیں، اپنی اپنی بیرکوں میں چلے جائیں. ایک پولیس مین موجود نہیں تھا. جب کور کمانڈر ہاؤس کی طرف گئے ہیں وہ سنتری گیٹ پر نہیں تھا. ناظرین کرام، اور کچھ لوگ تھے انجانے جن کے چہرے فوٹیجز میں موجود ہیں، وہ کہہ رہے تھے نکلو نکلو، لگا دو ہاتھ پر. ان میں سے ایک بندہ بھی گرفتار نہیں ہو، فوٹیجز بھی غائب کر دی گئی. اور کیا ہوا؟ اسی واقعے کو استعمال کیا گیا پوری پی ٹی آئی کے خلاف. اب تک یہ ایک خوف ہے لوگوں پر، جس کا تعلق بھی 9 مئی سے قبل پی ٹی آئی کے ساتھ رہا ہے. اور بھلے اس نے کوئی ایک جلسہ اٹینڈ کیا ہو، اس کے اندر خوف ہے کہ مجھے 9 مئی میں رکھ لیں گے. کہ تو انہیں پتا ہے یہاں ضابطہ کوئی نہیں، قانون کوئی نہیں، شنوائی کوئی نہیں، گواہی کوئی نہیں، صفائی کوئی نہیں. یہاں تو بس 9 مئی کو انہوں نے استعمال کیا. اب ان کا خیال ہے کہ اس واقعے کو ہم استعمال کریں گے. یہ جو 27 ستمبر کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہو. اب آئیے ہم تجزیہ کرتے ہیں. پہلے دو پہلو میں رکھوں گا، دونوں میں سے دیکھیے کون سا پہلو آپ کو قرینِ حقیقت دکھائی دیتا ہے، محسوس ہوتا ہے. اس وقت میں یہ جانتا ہوں اور میں یہ کہتا چلا رہا ہوں. یا تو یہ کہیے کہ میں پہلی دفعہ کہنے جا رہا ہوں. میں نے آج سے 10 دن پہلے کہا کہ میں نہیں چاہتا ہوں یہ ہو. میں نے کہا کہ 90% سے زائد پولیس آفیسر اور جوان عمران خان کے ساتھ ہیں دل سے. مجبوری کے عالم میں یہ بے حیائی کی نوکری کر رہے ہیں. انہیں جب بندوق پکڑا کے کہا جاتا ہے فائر تو یہ فائر بھی کر دیتے ہیں. لیکن 90% یہ عمران خان کے حق میں ہے. اچھا، میں نے کہا کہ خدشہ مجھے یہ ہے کہ آٹے کے ساتھ گھن بھی پیسا جائے گا. جتنی نفرت نوجوانوں کے اندر فوج کے بارے میں ہے، ان قریب وہ اللہ کرے وہ وقت نہ آئے وہ ٹل جائے، لیکن وہ نوشتہ دیوار دکھائی دے رہا ہے مجھے. میں نے کہا آپ کو یاد ہوگا کہ لوگ کنٹونمنٹ ایریاز کا منہ کر دیں گے، جو فوجی آئے گا وہ اسے رگڑ کے رکھ دیں گے. یہ میں نے کہا ناظرین کرام، یہ ہیں سینٹیمنٹس جو میں فیل کر رہا ہوں اور جائز طور پہ کر رہا ہوں. فوج کے خلاف عاصم منیر کی حرکات اور اس کی پالیسیز کی وجہ سے
اس کے گند کی وجہ سے وہ نفرت پھیل گئی ہے کہ جس نفرت کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے. نوجوانوں کے بس میں ہو تو فوجیوں کی پتلونیں اتار دے, اس کے بعد ان پہ دہی ڈال کے کتوں کے حوالے کر دے. ناظرین کرام, ایسے ہونا نہیں چاہیے. میں کہتا ہوں کہ جو ہے میں اسے تو بیان کروں لفظوں میں یا نہ کروں. میں نہیں چاہتا, میرا اللہ گواہ ہے, میں نہیں چاہتا یہ ہو, لیکن یہ ہونے جا رہا ہے. اگر میں ایک طرح سے لوں تو ایک شخص ہے جس نے دیکھا یار کچھ بھی نہیں, یہ 27 ستمبر کی تاریخ دے دی ہے اور عمران خان کے بارے میں خبر آ گئی ہے کہ عمران خان کو مار دیا ہے. تو آج یہ ایک نوجوان نکلا ہے. اگر 3.5 کروڑ نوجوان نکل آئے تو کیا ہوگا ناظرین کرام, اسے ذرا غور کر لیجئے. یہ امکانات ہیں کہ نکل آئیں گے, یہ امکانات ہیں کہ جو آصم منیر نے حالت کر دی ہے اس ادارے کی, اس فوج کی, وہ کنٹونمنٹ ایریاز کا منہ کر لیں گے, نہیں دیکھیں گے, وہ ٹینکوں پہ چڑھ جائیں گے, وہ توپوں کے دھانوں کے آگے کھڑے ہو جائیں گے. وہ اس مقام پر لے آیا ہے جنرل آصم منیر اس عوام کو بالمخالف فوج کے لیے. اور یہ میں کہہ چکا ہوں, یہ کریکٹر وائز یہ اب ہماری فوج نہیں رہی, یہ ہمیں بھارتی فوج لگتی ہے. جو تصور ہمارے دماغوں میں بھارت کا ایک نفرت چلے, اسی نفرت کے دائرے میں رہ کر ہم سوچتے ہیں, جو نہیں سوچنا چاہیے کہ بھارتی فوج سے بھی بدترین لگتے ہیں. یہ میں کہتا چلا رہا ہوں, یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی کی جو فوج تھی اس سے بھی زیادہ ظالم کئی ہاتھ آگے بڑھ کر. ناظرین کرام, اب ایک اینگل میں پیش کر رہا ہوں, یہ اینگل کہ اگر واقعتاً اس نوجوان کے ذہن میں یہ ہے کہ قوم کچھ نہیں کر رہی, نہیں کرتی تو نہ کرے, میں اکیلا تو جو کر سکتا ہوں میں کروں. میں اس کی تائید نہیں کر رہا کہ اس نے ٹھیک کیا, لیکن جو کچھ فوج کر رہی ہے اس کا رد عمل یہی ہے. یہ بارش کا پہلا قطرہ ہے, یہ گھر گر بادل چھائے ہوئے ہیں, برسنے کو تیار ہے. اب آ جائیے, انفرادی فعل ہو سکتا ہے, نہ یہ میں اس کی کوئی اجازت دیتا اور نہ ہی پارٹی اجازت دیتی, نہ ہی عمران خان کا بھی اجازت دیتا. لیکن اب ہوگا کیا, اب اس کو بنیاد بنا کر پی ٹی آئی پر کوشش کی جائے گی ابتلاؤں کے نئے در اور دروازے کھولنے کی. لیکن وہ وقت جا چکا جب خلیل میاں فاختہ اڑایا کرتے تھے. اب کچھ بھی نہیں ہوگا ناظرین کرام, آپ ہمت میں رہیں, ہاتھ تک جمع رکھیں. یہ گرتی ہوئی دیواریں ہیں, یہ زلزلے پہ کھڑے ہیں, کسی وقت بھی دھڑم سے نیچے جا سکتے ہیں. اب یہ ان کی نہ وہ طاقت رہی ہے, نہ ان میں وہ سخت رہی ہے, نہ ماحول وہ ہے, نہ فوج اس مقام پہ ہے جس مقام پہ پہلے تھی کہ 2-4 مہینے پہلے. یہ میں کہہ رہا ہوں, اس پہ آپ کو حیرانی ہوتی ہوگی. کمنٹس میں آپ کہتے بھی ہیں جی سارے نہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ بغیرت آدمی کی بھی غیرت جاگ جاتی ہے فلموں میں. کبھی کبھی فلمی سین بھی ہو جاتے ہیں ناظرین کرام, یہاں فلمی سین ہوگا, یاد رکھیے گا. میں کہتا چلا رہا ہوں, کسی وقت بھی آپ سنیں گے آصم منیر کو گولی مار دی گئی ہے, یا آصم منیر کو گرفتار کر لیا گیا ہے, یا آصم منیر ملک چھوڑ کے بھاگ گیا, جنرل سے کہا چلو بھاگ جاؤ. یہ ہونے والا نہیں, تو پاکستان نہیں بچتا, فوج نہیں بچتی. یہ 3.5 سے لے کر 4.25 کروڑ تک نوجوان ہیں. کس عمر سے؟ یہ 15 سال کی عمر سے لے کر 29 برس کی عمر تک 4.25 کروڑ, اور جس میں 3 کروڑ وہ ہیں کہ جن کا مستقبل ہی کوئی نہیں ہے, شب و روز کھینچ رہے ہیں, محرومی اور مایوسیوں کی زندگی گزار رہے ہیں. بس وہ اگر میدان میں نکل آئے تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کا بیڑا غرق جو جتنا بھی اب تک ہوا ہے یہ فوج نے کیا ہے. پھر کیا ہوگا؟ 4.25 کروڑ نوجوان ہوں, بزرگوں کی دعائیں ہوں, ماں بہنیں دامن اٹھا کر, جھولی اٹھا کر ان کے لیے دعائیں مانگ رہی ہوں پیچھے, اور وہ یہ 4.25 کروڑ کا لشکر لڑ رہا ہو 7 لاکھ فوج سے, اور 3 لاکھ باقی لگا لو سارا, 10 لاکھ سے کہاں جائے گا یہ 10 لاکھ؟ اس لیے جو مستقبل میں مجھے دکھائی دے رہا ہے دیوار کے اس پار, میں وہ دکھا رہا ہوں. یا تو میرے ناظرین اکرام, آج تک میں نے جو کہا ہے کہ میں دیوار کے اس طرف یہ دیکھ رہا ہوں, میں نوشتہ دیوار یہ پڑھ رہا ہوں, وہ ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ ناظرین اکرام یہ بتائیے. کوئی ایک بات میری غلط ثابت ہوئی ہو, وہ میرے ماتھے پہ ذرا ٹکا کے مارے. تو یہ کیسے؟ یہ تو اتنا سیدھا سادہ نتیجہ ہے, تھوڑا سا غور کریں تو آپ اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ ایک ٹرک فوجیوں کو جا رہا ہے, شہر سے گزر سکتا, اگلے پکڑ کے قیمہ کر لیں گے, ایک تولہ قیمہ ہاتھ نہیں آ رہا. ناظرین کرام, اس مقام پہ پہنچا دیا عوام بالمقابل فوج مخالف نہیں ہے عوام کے, نہیں, یہ زیادتی, یہ ظلم ضرور فوج کرتی ہے کہ جب انہیں فائر کا حکم آتا ہے تو پھر نہیں دیکھتے, پھر بغیرتی کی انتہا کر دیتے ہیں. جب فائر کہے مزہ تو تب ہے کہ ادھر بندوق کا منہ کرتے جس نے
آرڈر دیا उसे गोली मारे, इसके बाद कोई फायर की डायरेक्शन नहीं देगा, हुक्म नहीं देगा, तो ये भी हो जाएगा. एक फिल्म मुझे याद आ गई, लाला सुधीर की बगावत. उसमें वो फौज में भर्ती हो जाता है, उसे तोप देकर भेज दिया जाता है उसी के इलाके में. तो वो सामने उसे अपना घर और अपनी बस्ती नजर आ रही होती है जहां वो बचपन में खेला कूदा जवान हुआ. स्कूल नजर आ रहा होता है, वो बरगद के पेड़ के नीचे, पीपल के दरख्त के नीचे, वो सब कुछ दिखाए. वो हुक्म देता है फायर, वो लाला सुधीर उसी वक्त उस तोप का मुंह कर देता है इन अफसर की तरफ, ड्रम में गोला मारता है उन्हें, फिर भाग जाता है. बगावत होगी, ये बगावत होगी, ये फिल्मी बगावत होगी नाज़रीन किराम. हकीकत में रही बात उस नौजवान की, उसका जाती फेल है ना, ये पार्टी की पॉलिसी है. इवन दो ये सुहेल अफरीदी की भी पॉलिसी नहीं है, ये वो क्या नाम है अकरम राजा का, उसकी भी पॉलिसी नहीं है, ये बैरिस्टर गौहर की भी पॉलिसी नहीं है, ये पार्टी पॉलिसी भी नहीं है. अगर इनफरादी तौर पे कोई को तो फिर ठीक है, फिर क्या है, किसी पर कोई कंट्रोल है. इंसान तो एक ऐसा हथियार है कि जिसका कोई पता नहीं किस जगह किस अंदाज में चल जाए. आप नहीं रोक सकते, पार्टी के डिसिप्लिन में भी किसी को नहीं ला सकते. लेकिन मैं इसे जिस एंगल से देख रहा हूं, पहली बात तो यह कि पार्टी से मुबर्रा है. अगर पार्टी पर किसी ने इल्जाम लगाने की कोशिश की तो बकवास करेगा, गलत तशरीह करेगा इसकी. इनफरादी फेल है तो डरना चाहिए आपको कि आज एक नौजवान ने यह किया है, अगर 4.25 करोड़ नौजवान इसी सोच में ढल गए तो क्या बनेगा तेरा कालिया, किधर जाएगा तू. इसलिए फौज को भी समझना चाहिए. कोई एक जो मेरी बात सुन रहा है इस वक्त, उसे तबलीगी अंदाज में कहना चाहिए, बच्चों इस आसम मनीर से भड़वे थे, पकड़ो इसे. मैं शहादतों का कायल नहीं हूं कतई तौर पे. ये कहता है मुझे शहीद बनने का शौक है, और जाओ यार शहीद करो फड़ के, मुल्क बचाओ. ये हाल करके रख दिया है इन्होंने उस पाकिस्तान का. ये नाज़रीन किराम जो नौजवान है उन्होंने पाकिस्तान देखा नहीं हुआ. आप यकीन जाने कि कमाल कमाल लोग कमाल मुल्क बेड़ा गर्क करके रख दिया है इन जर्नलों ने. आगाज किया ज़ियाउल हक ने, फौज ने बर्बाद कर दिया. अब तो ये मुल्क की फौज का है, आपका तो कुछ भी नहीं है, मेरा तो कुछ भी नहीं है, आपकी नस्लों का भी कुछ नहीं है. ना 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 ना, ये नादिर शाही फौज है जिसने दिल्ली पे कब्जा किया हुआ है. किसी के घर में गिलास तक नहीं छोड़ा था उसने, ट्रक तक नहीं, 4 पहिया ले गए थे. नाज़रीन किराम क्या कर रहे हैं आप, ये वो है फौज नादिर शाही. धरना देना था, धरना दिया चंद घंटे, उसके बाद कहा जी सुप्रीम कोर्ट के कलरकाना दफ्तर से हमें इत्तला मिली है कि केसेस लगा दिए जाए, लिहाजा हम धरना खत्म कर रहे हैं. बस जरा अंदाजा कर लीजिए सुहेल अफरीदी ने क्या कहा था कि हम अगले दिन, एक दिन छोड़कर उससे अगले दिन फिर हम अड्याला की तरफ जाएंगे, धरना जारी रखेंगे. किधर क्या धरना, उड़ गया. बस वो जो दबाव था, जो प्रेशर था, उसे काउंटर करने के लिए ये छोटा सा एक ड्रामा किया. कुछ लोग आ गए, जितने आने चाहिए थे उतने नहीं आए, पार्लियामेंटेरियंस. लेकिन फिर भी लोगों का जोश जज्बा आना इसी तरह शुरू होता है. नाज़रीन किराम, ये खौफ का बुत आहिस्ता आहिस्ता टूटता है, बड़ा सख्त होता है ये बुत. इसे बंदा पकड़ के हथौड़े की जरब मारे तो अंदर से चिंगारियां निकलती हैं. खुद बंदे के अपने हाथों से नहीं टूटता, वक्त लगेगा थोड़ा सा, लेकिन इतना वक्त नहीं लगेगा. आज कुछ और, कल कुछ और, 10 दिन के बाद 15-20 दिन के अंदर वो तहरीक बन के हो जाती है. नाज़रीन किराम, फिर मैं कहूंगा कि ये जो है कि हम अडियाला जाएंगे. भाई अडियाला जाके, कल भी मैंने पूछा, परसों पूछा, क्या करोगे भाई. और भाई लोगों को काल दो, ये 25-27 सितंबर की जो तारीख दी हुई है, खुदा के लिए बंद करो. और लानती आदमी इतने दबाव के बाद कहता है ये गलती हो गई, मुझे माफ कर दे, ये 14 अगस्त से शुरू है, लोग तैयार. चलिए एक बात बताइए नाज़रीन किराम, ये कहते हैं जी ज़हनी तैयारी होगी, हमने तैयारी करनी. और की करना तू, और तूने कोई दरख्त काट के और उससे कोई फर्नीचर तैयार करना है और उसमें पॉलिश करनी है और फिर उसे सजाना बनाओ, कुछ भी नहीं. और बाबा जवाब दे, जब इमरान खान को फारग किया इन्होंने, उस मर्द कलंदर ने अपनी एक डायरी उठाई और उसे कोई बाकी तो नहीं रह गया, ये कहकर वो चला गया. अच्छा, वो जाके थोड़ा सा आराम किया तो वो कहने लगा कि मैंने कहा अपनी जौजा से, बुशरा बीबी से, जरा टीवी तो लगाओ जरा. कहता है जब टीवी लगाया तो दुनिया बाहर सड़कों पे निकली हुई थी, क्या किसी ने कहा था. ये सुहेल अफरीदी ने तैयारी करवाई थी, पूरी कौम बाहर आ गई थी. उससे भी ज्यादा जज्बे के साथ कौम तैयार है. कोई कॉल नहीं दे रहा, कोई रास्ता नहीं दिखा रहा. मैंने बीबी हलीमा खान को आज हाथ जोड़ के कहा है कि बीबी खुदा के लिए रहम करो, ये तो खबर गलत सुनी है ना अपने भाई के बारे में. आपका तो भाई है, यकीनन जितनी आपको मोहब्बत है उतनी मोहब्बत का दावा हम नहीं कर सकते, लेकिन हमारे दिलों के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे जैसे इतनी मोहब्बत भर दी है, जहां हवा भरी जाए तो गुब्बारा फटने पे आ जाता है,
وہ کیفیت ہے اس کی محبت کی ہمارے دلوں کے اندر، میرے نہیں، کروڑوں نوجوانوں کے اندر میں فیل کر سکتا ہوں ناظرین کرام۔ ان کے لیے قیادت سنبھالو بی بی، نہیں تو یہ پارٹی کو لے ڈوبیں گے۔ پارٹی کے اندر اس وقت ایک طائف الملوکی کا عالم ہے، وہ اس کے خلاف لڑ رہا ہے، وہ اس کے خلاف لڑ رہا ہے، وہ پیسے بنا رہا ہے، وہ مستقبل بنا رہا ہے۔ دیکھیں نا، میں نے کہا تھا نا کہ ناظرین کرام جو میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں وہ کل سارے کہیں گے۔ لوگوں نے کیا کہنا شروع کر دیا کہ ڈرایا گیا ہے اسے، دھمکایا گیا ہے اسے یقین دلا دیا گیا ہے کہ ہم نے عمران خان کو کوئی نہیں چھوڑنا، بیٹا موج مستی کر، ہمارے ساتھ گزارا کر، افریدی شاباش، چل میرا بچہ۔ یہ ہے کیفیت آپ کی پی ٹی آئی کے اندر۔ گنڈا پور علیحدہ لگا ہوا ہے، وہ علیحدہ لگا ہوا، وہ علیحدہ لگا ہوا۔ پی ٹی آئی صرف عمران خان ہے۔ میں کب سے کہہ رہا ہوں نوجوانوں نکلو، بہت بڑا گیپ ہے، یہ فارغ ہیں، سارا گند ہے یہ۔ ان میں ہیں کچھ اچھے لوگ، شریف لوگ ہیں، لیکن بزدل، تجربہ نہیں، ان کا قصور نہیں ہے۔ قصور یہ ہے کہ خلقی طور پہ وہ مزاحمتی لوگ نہیں ہیں۔ دو چار وہ بھی ہیں جو غدار نہیں، ان کے نام کہتے ہیں تو میں بتا دیتا ہوں، غدار نہیں ہے، ملے ہوئے نہیں ہیں، آئی ایس آئی کے پیرول پہ نہیں، لیکن بزدل ہیں، غیر تجربہ کار ہیں۔ باقی ساری کی ساری کھچ کی عادت ہے یہ۔ اس کھچ کی عادت کو پاکستان کی بہتری کے لیے آپ نے ریپلیس کرنا ہے، اپنی گلی میں، اپنے محلے سے، اپنے شہر سے، اپنی کانسٹیچوئنسی سے، ان تمام لوگوں کو جو پہلے موجود تھے اور انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، فارغ کرنا۔ انہیں فارغ نہیں کریں گے تو عمران خان باہر آ بھی جائے گا تو اگلی دفعہ مارا جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ میں آپ کو اپنے تجربے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں۔ عنقریب وقت بدلنے والا ہے، میں آنے والا ہوں ناظرین کرام۔ آخری میچ اپنی زندگی کا میں کھیلوں گا عمران خان کے ساتھ، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی غرض کے، بغیر کسی حبس و ہوا کے، لے کر چلوں گا آپ کو۔ دیوار بن جائیں گے ہم عمران خان کے آس پاس، تیار رہیے، انتظار کیجئے ناظرین کرام۔ ایک کام ضرور کیجئے پاکستان میں رہتے ہوئے کہ نکلے اپنے گھروں سے اور بی بی علیمہ خان کو ملے جا کر، ان سے کہیں کہ بی بی سنبھال کے عادت چھوڑنے، کال دے دے، قوم تیار ہے جی چھوڑیں۔ یہ جی ایک نوجوان پکڑا گیا، وہ وقت گیا، 26 نومبر والا وہ گیا وقت۔ اب ان کے اندر بہت کچھ اور چل رہا ہے ناظرین کرام۔ دشمن آپ کا کمزور ہو چکا ہے، میں آپ کو بتاتا چلا رہا ہوں۔ جو میں آج کہہ رہا ہوں، آج نہیں، ٹھیک 15 دن بعد آپ باقی زبانوں سے بھی یہی سنیں گے۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے، اطلاع ہے آپ کو، کرنا آپ نے ہے کہ میری آئی ڈی بند کر دی گئی ہوئی، پابندی لگا دی گئی ہے فیس بک پہ، فائر وال پوری طرح ایکٹیو ہے میرے چینل پہ، میرے ریکمنڈیشن آگے نہیں جانے دی جا رہی۔ ہم محنت کر کے ویڈیو چڑھاتے ہیں 5-5 گھنٹے، خود مجھے نظر نہیں آتی، میرے دوستوں کو نظر نہیں آتی، دیکھنے والوں کو نظر نہیں آتی، بس 10% لوگوں کو نظر آتی۔ اس کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، میری ویڈیو جس کے ہاتھ میں چڑھ جائے وہ شیئر کیا کریں، اپنے تمام جتنے بھی ہیں وہ کیا کہتے ہیں کانٹیکٹس، ان سب کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، اپنے کومنٹس دیا کریں۔ ہاں، کومنٹ سے یاد آ گیا ناظرین کرام، ذرا غور سے سنیے گا، میری کتاب کا نیا ایڈیشن چھپا ہے اور میں ناشر سے رائلٹی نہیں لیا کرتا، میں اسے کتابیں لے لیتا ہوں، کتابیں اپنے دوستوں میں تقسیم کر دیتا ہوں تحفتاً۔ 200 کتاب مجھے ملنے جا رہی ہے۔ وہ لوگ جو مجھے کمنٹ کرتے ہیں، پہلے تو بات یہ جو کمنٹ کرتے چلے آ رہے ہیں، ان میں سے جسے بھی کتاب چاہیے میرا نمبر نوٹ کر لیں، اس نمبر پہ آپ اپنا پوسٹل ایڈریس بھیج دیں، میں کہہ دوں گا کہ آپ کو آپ کے دیے ہوئے پتے پہ وہ کتاب میری طرف سے تحفے کے طور پہ پہنچے گی۔ وہ کتاب پاکستان میں سب سے زیادہ چھپنے، سب سے زیادہ بکنے والی اور سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ وہ کتاب اگر میں نے نہ لکھی ہوتی، کسی اور نے لکھی ہوتی اور میں پڑھ لی ہوتی تو میں آپ سے کہتا کہ آپ زندگی میں وہ کتاب پڑھنا بھولیے گا نا۔ آپ کو سیاست کیا ہے، سیاست کا باطن کیا ہے، وہ صرف سوانح عمری نہیں، سیاسی سفر نہیں، وہ کبھی آپ کو ادب کی دنیا میں لے جائے گی، کبھی تصوف کی دنیا میں لے جائے گی، کبھی کفرستان میں لے جائے گی، کبھی کعبے لے جائے گی، کبھی آپ کو جغرافیہ کی طرف لے جائے گی، کبھی آپ کو اینشنٹ ہسٹری کی طرف لے جائے گی،
کبھی آپ کو مستقبل دکھانا شروع کر دے گی، کبھی آپ کو انسانوں کی ذات کے اندر لے جائے گی، کبھی سیاست کے بقیے دھیڑ کے اس کا گند آپ کے سامنے رکھ دے گی۔ ناظرین کرام، وہ کتاب ضرور پڑھیے، اگر میں نے نہ لکھی ہوتی تو میں کہتا چیخ چیخ کر ضرور پڑھیے۔ اب تو میں آپ کو فخریہ طور پہ تحفہ اور ہدیہ کرنے جا رہا ہوں۔ جس بھی 200 کتاب ہے، جس نے مجھے کمنٹ کیا ہے آج تک، یہ شرط ہے، یہ نہیں میں کہتا کوئی مجھے اور کمنٹ کرنے نہیں، چونکہ پہلا ایڈیشن میں وہاں تک محدود رکھوں گا جنہوں نے آج تک مجھے کمنٹ کیا ہے۔ نمبر میرا نوٹ کر لیجئے، 0300-814-7109، 0300-814-7109۔ مجھے اپنا ایڈریس بھیج دیے، کتاب آپ کو مل جائے گی۔ اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔